3 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, 29 घंटे के बाद आप जवाब दे रहे हैं, इसकी क्या वजह थी? और वो भी प्राइम टाइम पे, जब सबके प्राइम टाइम टीवी चैनल के चल रहे हैं, आपकी इतनी देर से जवाब देने की वजह क्या थी? दूसरी बात, कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी तमाम ख्वाजा आसफ और सब आपको मुज़ाकरात की दावत दे रहे थे। आज उन्होंने कहा कि हम आपसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे। ऐसी सिचुएशन हमने अमरीका के में भी देखी थी, जब मुज़ाकरात वो कह रहे थे हमसे करें, अजानें भी हुई लेकिन मुज़ाकरात नहीं हुई, ऑपरेशन हुआ। क्या कहेंगे? देखिए पहली बात, इसी के साथ छोटा सा एक मिनट बाद में क्या लेना, बाद में। देखिए पहली बात तो ये है कि मैंने आपको कहा हम पे दर पे कन्फ्रंटेशनल और ये कि जवाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे थे, और हमारी कोशिश यही थी कि हमारे अलायंस जो है, जो खान साहब ने मुकर्रर किया हुआ, और खान साहब की इंस्ट्रक्शन यही कि ये जो हिदायत देंगे आप लोगों ने अमल करना है। हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन नेशनल असम्बली अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासर साहब, अल्लामा राजा नासर हैपन्स टू बी, वो ईरान है, उन्होंने आने की कोशिश की, वो आ रहे थे लेकिन आज नहीं, वो सवेरे पहुँच रहे थे। उसकी वजह से हम कोशिश कर रहे हैं अगर किसी तरीके से अचकज़ई साहब भी आएँ, क्योंकि उनके आने की हम कोशिश कर रहे थे, उसमें देर हो गई। तो पहली बात तो यही। दूसरी बात ये कि हम कमेंट्स नहीं कर रहे हैं कि मिनिस्टर्स ने क्या कहा, और हम डायलॉग की बात हरगिज़ नहीं कर रहे हैं इस बात के लिए कि किसी कोई डील हो। खान साहब कैटेगोरिकली आप सबको खुद मीडिया को कह चुके हैं कि मैं आईन कानून जमहूरियत की बालादस्ती के लिए मैं चाह रहा था कि बात हो और बातचीत हो, और ये हमने जो इसका जिक्र किया था अभी नहीं हो रही। लेकिन अभी का हालत ये है, खान साहब ने 4 नवंबर को जो इंस्ट्रक्शंस भेजी है उसके मुताबिक खान साहब ने ये इख्तियारात सारे दिए हैं अल्लामा राजा नासर साहब को और अचकज़ई साहब को। क्या डायलॉग करना है, और अगर करना है तो किसके साथ करना है, ये उनके पास अथॉरिटी है। वो इंशाल्लाह कल या परसों आएंगे, कल इंशाल्लाह अवेलेबल होंगे, फिर आपसे बात करेंगे। जितना यहाँ पे आज जो आपने पॉलिसी का ऐलान किया है कि आप कन्फ्रंटेशन नहीं करेंगे, तो ये हदायत आपकी जो है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के लिए भी हैं और वज़ीर आला के लिए भी हैं। देखो, जहाँ तक कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, हम सब ने ये कहा कि हमें उससे मायूसी हुई, हमें उस पर अफसोस हुआ। एक मिनट, मैंने वो असद केसर साहब ने उसका जिक्र किया। हम ये कह रहे हैं कि कल की कॉन्फ्रेंस के जो टून था, मैंने इब्तिदा में कहा कि हमारा वो टून नहीं होगा जो हमने सुना, बावजूद इसके कि विक्टिम हम है और हीलिंग टच किसी और तरफ से आना चाहिए। लेकिन उस पर हमने ये दिया कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये टून इस्तेमाल नहीं होना चाहिए था, और इसी तरीके से अल्फाज की अदायगी नहीं होनी चाहिए। खान साहब ने बड़ा कैटेगरी के लिए आप सबको अडियाला जेल में कहा था, वो कह रहे थे कि ये हमें इश्तियाल दिलाना बाज़ लोग चाह रहे हैं और ये ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कह रहे हैं। और ख़ान साहब ने कैटेगरी के लिए चंद अल्फाज का जिक्र किया, जो लोग ये साथी वहाँ थे वो ये थे। खान साहब ने ये कहा, हमें आप लोगों ने फितना भी कहा, हमने आपने मजहबी रुझानात से भी नवाजा, आपने हमें दूसरे के, लेकिन हम इश्तियाल में नहीं आ रहे। हमारा सिर्फ ये, हम जमहूरियत के लिए काम कर रहे हैं, मुल्क के लिए काम कर रहे हैं, और अगर मुल्क के लिए काम ना होता तो ये हम मैंडेट चोर वज़ीर आज़म के साथ असम्बली में ना बैठते। जब पाकिस्तान की बारी आई, वो पाकिस्तान के लिए स्पीच हुआ, तो हम इनकी स्पीच सुन करके डिस्के ना बचा चुके होते, और हम साथ ना होते। हमारा सोशल मीडिया ने, ये एडमिटेड फैक्ट है, ये हुकूमत ने आकर के फ्लोर ऑफ द असम्बली पे कहा कि आपके सोशल मीडिया 5 करोड़ उन्होंने पोस्टें की है पाकि उसके लिए, और सर में साके वो अगर जंग जीत चुके हैं, जिस पे हमें बड़ी खुशी है, तो उसमें हमारा भी कुछ कंट्रीब्यूशन है। और हम एक मिनट आपको सियासी कमेटी की तशकील का भी कहा गया है, आप अगली मुलाकात तक वेट करेंगे, वो मुलाकात विन करने की कोशिश करेंगे, या इस दौरान जब आप मंगल को मुलाकात के लिए जाते हैं, जुमेरात को जाते हैं, आपके खिलाफ क्रैकडाउन होता है, आनी हाथों से निपटा जाता है, उसके बाद दोबारा से आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहेंगे कि ऐसा नहीं होना चाहिए था? स्ट्रेटेजी नहीं, देखें, मैं एक तो खैर जो कमेटी बनानी है उसकी तश्कील इंशाल्लाह एक आध दिन में हो जाएगी, शायद कल ही हो जाए। देखें, एक हम सियासी जमात हैं, हम कोई मुसल्ला जत्था तो नहीं है ना। अगर आपके जहन में ये है कि हम मुसल्ला जत्थे की सूरत में जाएं, ईंट पत्थर लेकर जाएं और वहाँ पे हमला करें, इसको आप सियासत समझते हैं? क्या ये कायद आज़म की सियासत थी? ये लियाकत अली ख़ान की, सरदार अब्दुर्रब नश्तर की सियासत थी? हम सियासत करने यहाँ बैठे हैं। हम ये समझते हैं कि सियासत मकालमे का नाम है। अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ भी सियासत की उन्होंने, तो मुनज़्ज़म सियासत की, लेकिन पुरअमन सियासत की। अब आपका सवाल ये है कि सूरत हाल में हम क्या करें, हम क्या करें? ये पाकिस्तान की अवाम ने ये फ़ैसला करना है कि क्या करें। हमारा फ़र्ज़ ये है कि हम दानिश की बात करें, होशमंदी की बात करें, हर एक को हम होशमंदी की तलकीन करें।
اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں کسی گھوڑے پہ بیٹھ کر تلوار لے کر پتھر ماروں گا تو میں نہیں کروں گا, میں منظر سے ہٹ جاؤں گا, ٹھیک ہے نا. ایک منٹ, مجھے پھر ایک بندہ ریگولیٹ کرے. جی یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے ہم نے دیکھا پاکستان کی تاریخ میں, ایک منٹ, کیا دیکھتے ہیں آپ کی پارٹی کا وجود خطرے میں ہے؟ اس کے بعد میں منسٹر گور سے کہوں گی سر آپ کا بڑا کلیدی کردار ہے اسمبلی میں, آپ اور اسد کیسر صاحب جس طرح سے خیبر پختونخوا کو جو ہے ان کے نامزد وزیر اعلیٰ کو کہا گیا ہے, آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سے سر بانی پی ٹی آئی نے جیل کے اندر سے تمام اختیارات جو ہیں وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو سونپی ہیں, لیکن آپ کی پارٹی کے اندر سے ہی لوگ جو ہیں وہ کنٹروورشل ان کے بیانات کو کر رہے ہیں, تو پارٹی کے لوگوں کے اوپر اب کیا ذمہ داری آئی؟ میں جواب دیتا ہوں. دیکھیں, پارٹی کے وجود کو کوئی خطرہ نہیں ہے. جب ایک پارٹی اور ایک لیڈر لوگوں کے دلوں میں جگہ کر لیتے ہیں تو اس کو کوئی ایک تقریر سے, ایک بیان سے, کسی نوٹیفیکیشن سے ختم نہیں کر سکتا. یہ کیا کر سکتے ہیں؟ کوئی نوٹیفیکیشن جاری کر دے کسی قانون کے تحت, تو کیا پارٹی جو ہے لوگوں کے دلوں سے ختم ہو جائے گی؟ کیا بھٹو کو یہ ختم کر سکے تھے لوگوں کے دلوں سے؟ 10 سال جلغار کی گئی پیپلز پارٹی پہ, تتر بتر کرنے کی کوشش کی گئی, نہیں ہوا, اب بھی نہیں ہوگا. آپ یقین مانیے اور حوصلہ رکھیے. اس سے یہ بات اپنی جگہ ہے. دوسری جانب یہ ہے کہ خان صاحب نے یہ ایک غلط بیانیہ چل رہا ہے کہ تمام اختیارات مجھے دے دیے. صرف یہ کہا ہے کہ پولیٹیکل کمیٹی کی تشکیل نو کی جائے, وہ ایک اصول اور ضابطے کے تحت ہم کر رہے ہیں, وہ ہو جائے گی اور پولیٹیکل کمیٹی اپنا کام کرے گی. باقی جو معاملات ہیں, جو سیاسی لایا عمل ہے, اس کے حوالے سے خان صاحب نے اختیارات اچکزئی صاحب کو اور علامہ ناصر صاحب کو دیے. یہ بات بالکل واضح رہے. بار بار خان صاحب نے آخری ملاقات کے بعد بھی انہوں نے یہی کہا ہے کہ یہ لوگ جانتے ہیں اس تمام عمل کو, دہائیوں سے اس میں یہ شامل ہیں, یہ فیصلے کریں گے وقت کی مناسبت سے کہ کب کیا کرنا ہے. اچھا, ایک چیز میں صرف اس پہ ایڈ کرتا ہوں, میں صرف اس پہ ایک چیز کرتا ہوں. بڑا انفارچونیٹلی ہم نے اپنے انٹرا پارٹیز الیکشن کرائے تھے. پہلے والا الیکشن ہم نے کروایا تو الیکشن کمیشن نے اس کو ختم کیا, باقی لوگوں کا ایکسپٹ. لاسٹ ہم نے الیکشن کروائے 3 مارچ کو, اس کا ہم نے ڈاکومنٹیشن فائل کی. الیکشن کمیشن نے ہمارا پہلی مرتبہ مجھے الیکشن کمیشن کا لیٹر آیا اور انہوں نے مجھے فارملی کہا کہ ہم آپ کو اہمیت نہیں دیتے, ہم اس کو ڈاؤن گریڈ. جی جواب نہیں دوں گا, کچھ بھی نہ کہا اور کچھ کہہ بھی گئے. اور نمبر 2 کہ آپ نے سب کچھ اس کا جواب بھی دے دیا ہے اور آپ سامنا نہیں کر سکتے, تسلیم کرتے ہیں کہ جو کل پریس کانفرنس ہوئی ہے وہ آپ تسلیم کرتے ہیں کہ ٹھیک ہوئی ہے؟ نہیں, بڑی غلط ہوئی ہے. جو تبدیلی آپ نے دی ہے گورنمنٹ کو کہ جی کے پی کے میں کوئی گورنمنٹ اگر چینج کرے گا تو اس سے بہت خطرناک نتائج ملیں گے, یہ طرفدار نہیں, دھمکی کوئی نہیں دی. دیکھیں, جب آپ عوام کی منتخب حکومت کو ہٹاتے ہیں منظر سے تو کیا ہوتا ہے؟ عوام جو ہے اپنے غم اور غصے کا اظہار کرتے ہیں, اس صوبے میں حکومت کرنا ناممکن ہو جاتا ہے. آپ کوئی مصنوعی نظام نافذ کر کے حکومت نہیں کر سکتے, تو کوئی تھریٹ نہیں دی, صرف حقیقت کا اظہار کیا ہے, بیان کیا ہے. ایک بات کی اضافہ کرنا, دیکھیں اس وقت تو آپ نے معاشی شادی بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت اس قوت کتنی کامیاب جا رہا ہے. یعنی آپ کی جو بے روزگاری ہے 7.1 وہ بھی غلط ہے جی, 20% سے اوپر ہے. یہ تو انہوں نے اس کو مساج کی ہے. مذاکرات کے حوالے سے آج حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ ہم مذاکرات نہیں کر رہے, آپ بھی کہہ رہے ہیں مذاکرات سے منع کیا گیا ہے, تو بیچ میں مزہ نہیں. سارے وہ لوگ جو نہیں چاہتے, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, یہ دیکھو بڑا سیریس ایشو ہے, بہت زیادہ امپورٹنٹ ایشو ہے. وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے. سارا نوجوان اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ہیں. سارے لوگوں کے دلوں سے آپ خان صاحب کو نہیں نکال سکتے. میں نے پرسوں بھی ان کو کہا تھا کہ آپ فنکشنیں کر لو, آپ کے لیے 10 لوگ نہیں آ رہے, اس کے لیے جیل میں بیٹھا ہوا ہے قیدی 804 کے لیے لوگ 10 کلومیٹر پیدل چل کر کے جاتے ہیں, آپ ان کے دلوں سے نہیں نکالتے. یہ وہ اہنی ہاتھوں سے وہ کروں گا. یہ تو 90s کا وہ سیاست لے کے آ رہے ہیں جو کہتے تھے کہ میں آپ کے ٹانگیں توڑ دوں گا. عوام کا یہ مزاج چینج ہو چکا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کچھ نہیں ہوگا. یہ لڑوانا چاہتے ہیں, ہم لڑنے نہیں دیں گے. ہم